वेलकम दोस्तों। तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल पार्टीज के मंशूर पर अब किसी का कोई ध्यान नहीं। यहाँ पर अब चलते हैं नैरेटिव्स, बयानियाँ। आपने अक्सर टीवी चैनल्स पे बड़े तजिया निगारों को, बहुत सारे लोगों को कहते देखा होगा कि फलाने का नजरिया बिक रहा है, फलाने का मूड होता है खसूसन, तो वो जैसे उसको कभी ना कभी कोई ना कोई तकलीफ हुई रहती है और दर्द है, आप देखते हैं जो कोई ना कोई रोला डालता है तो लोग उसकी तरफ अटेंटिव हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज के दौर में जिस तरह एल्गोरिथम्स वर्क करते हैं, इसी तरीके से हम लोग देखते हैं मीडिया के ऊपर जो चीज़ चल रही होती है, जो भी ट्रेंडिंग होती है, उसको सब फॉलो करते हैं और वो इजी होती है ऑडियंस की टेंशन लेने के लिए। और मुश्किल काम जो है वो हमने वैसे कसम खाई हुई, हमने करना कोई नहीं। तो पॉलिटिकल पार्टीज बजाय इसके जैसे पहले नजरियात होते थे, लेफ्ट के, राइट के, कम्युनिज्म, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, बड़ी मोबाइल से बहसें होती थी कि मुल्क जो है वो इस इकोनॉमिकल जो डॉक्ट्रीन है किसके तहत चलना चाहिए, लिबरल होना चाहिए, सेकुलर होना चाहिए, रिलीजियस होना चाहिए। तो इस तरह की बातें होती थी। आप देखें जमात इस्लामी के जो हमारे पुराने लीडर्स थे, या पीपल्स पार्टी के, या ANP के, या मुस्लिम लीग के, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है वो बहुत काम किया जाता था अपने मंशूर के ऊपर। लेकिन आज के दौर में अगर हम खसूसन देखें तो बयानिया जो है वो बिकता है मजलूमियत का। तो दोस्तों, मजलूम जो भी होगा उसको बनने के लिए सबसे पहली चीज जो रिक्वायर्ड है वो जालिम है। अब जालिम जो है पाकिस्तान में अगर हम देखें तो हमारे पाकिस्तान बनने से पहले वो बरतानिया की ब्रिटिश आर्मी हुआ करती थी जो यहाँ पर रूल कर रहे थे विद द सपोर्ट ऑफ लोकल, जो उन्होंने हमारे लोगों में से मिलिट्री में लोग जो उन्होंने रखे हुए थे। तो वो उनका असला देख के, उनकी वो जो उन्होंने वेपन होते थे देख के हमारे लोग हैरास होते थे और उस डर खौफ से जो है हम लोग यहाँ पर गुलामी की जिंदगी गुजार रहे थे। तो दोस्तों, आज भी हम देखते हैं कि हमारा माइंडसेट जो है वो कहीं ना कहीं वो है, और हम लोग, हमारे जो लीडर्स हैं उस वक्त के पाकिस्तान की पार्टीशन के बाद और उसके बाद आज तक भी कहीं ना कहीं हमारे अंदर ये डर खौफ है। जहाँ हमें जो है ना वो वर्दी नजर आती है तो हम जो है ना थोड़ा सा डर जाते हैं और उसके बाद हम मजलूम बन जाते हैं। तो एक हमें ये बड़ी आसानी से पाकिस्तान में अवेलेबल है कि हम किसी भी वक्त जो है ना वो कोई ऐसा इकदाम कर दें जिससे हमारे अगेंस्ट वो ग्रुप हो जाए जिनके पास वेपन हैं या जिनके पास कोई ऐसी चीज है जिससे वो हम पे अटैक कर सकते हैं। तो हमारी मजलूमियत का जो है वो अच्छा नैरेटिव मिल जाता है। तो दोस्तों, जिस तरह अगर हम इसको छोटी सतह पे लेके आते जाएं तो आपको हर किस्म की मजलूमियत नजर आ जाएगी। अगर आपने इसको देसी वर्जन पे देखना है तो आप देखें दस्ती साहब किस तरीके से इसको एक्सप्लॉइट करते हैं। और मेरा हर चीज जो है ना इन्होंने बिगाड़ के इंतहाई गंदगी का मुजाहरा करके मैं कभी सोच ही नहीं सकता था। इस चीज कभी सोची उस मुल्क के बारे में। मेरा जीना मरना ये पाकिस्तान है। इन्होंने इतना आके हमारे बच्चों और तो को नंगा करें। अगर आपने इसमें कोई मॉडर्न लिबरल किस्म का देखना है कोई मजलूमियत वाला तो आप ये देख सकते हैं। मुझे तो नहीं पता कि पहले तो वो गेट पे छलांग मार के आए, गार्ड को पहले उन्होंने मारा, गार्ड को बंद किया, कैबिन में उसका फ़ोन छीन लिया, उसकी जो गार्ड है उसकी गन ले लो, आके हमारा फ्रंट डोर खटखटाने के बजाय तोड़ दिया। और फिर वहाँ मेरा बेडरूम का दरवाज़ा है तो वो खटखटा रहे थे, तो ईमान और मैंने आवाज़ दी कि हम खोल रहे हैं, 1 मिनट ठहर जाएं। तो जैसे ही हमने दरवाज़ा खोला उन्होंने ईमान को घसीटा और लेके गए, और मुझे भी पुलिस वेमेन कोशिश करी थी कि बाहर घसीटे। मैंने कहा मुझे बताएं, हम दोनों को अरेस्ट करने आए हैं। तो दोस्तों, इसी तरह बहुत सारे सेक्टेरियन बेसिस के ऊपर, बहुत सारे एथनिक बेसिस के ऊपर, बहुत सारे हमारे डेमोग्राफिक्स जो हैं इनकी बेसिस के ऊपर हमारे लीडर जो हैं वो इसे एक्सप्लॉइट करते हैं। ज़बरदस्ती भी हमारे यहाँ मजलूम बना जाता है। यकीनन कहीं ना कहीं मसाइल भी होते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग जो होते हैं जब उनको कोई भी नैरेटिव या कोई भी ऐसी चीज़ सब्सटेंशियल नहीं मिल रही होती जिससे वो बहुत ज़्यादा अटैक कर सकें मासेस को, तो वो कभी ना कभी खुद भी जाके किसी ऐसी चीज़ में टक्कर मार देते हैं जिससे उनकी मजलूमियत के जो तासरात हैं वो दो लोगों के सामने यहाँ हो जाए और वो भी हमारे यहाँ बड़ा करामत साबित होते हैं। तो दोस्तों, हिटलर की बड़ी मशहूर किताब है माइनक्राफ्ट, जिसको देख के लोग दुनिया के तमाम तर जो पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं उन्होंने ये समझा कि प्रोपेगेंडा जो है वो बहुत ही एसेंशियल टूल है किसी भी नैरेटिव को फैलाने के लिए, सच्चा मनवाने के लिए, और बड़े आसानी के साथ लोगों को किसी भी झूठ या किसी भी एक बिल्कुल वेग सी किसी इंफॉर्मेशन के ऊपर पक्का यकीन दिलाने के लिए। तो इस तरह उसमें कहा जाता है कि जितना झूठ आप बोल सकते हैं बोलें, जितना ज्यादा होएगा उतना वो सच लगने लग जाएगा, यानी झूठ इतनी कसरत से बोलें कि वो सच लगने लग जाए। तो हिटलर जो थे उन्होंने तो ये उस वक्त प्रोपेगेंडे का इस्तेमाल किया और एक बड़ा ही पॉपुलर किस्म का एक बयानिया बनाया और एक बहुत ज्यादा लोगों की जो उन्होंने हिमायत हासिल की। उसके बाद खैर उन्होंने बहुत ज्यादा डेविस्टेशन दुनिया में की और उनके जो अल्टीरियर मोटिव्स थे वो बहुत ही गलत किस्म के निकले। तो दोस्तों, इस बयानिए को एक्सट्रीम पे अगर हम देखें तो जो हिटलर भी परेशान है वो पाकिस्तान में 2014 में धरने के बाद जब आपने देखा कि पाकिस्तान में जो है ना वो 35 पंचर जैसे नारे और उसके अलावा जुल्म बर्बरियत जो PTI के
کے ساتھ جو انہوں نے سٹوریز کریٹ بھی کی، جس کی انہوں نے 35 کی بعد میں آفیشیل انہوں نے معافی بھی مانگی کورٹ میں بھی، نجم سیٹھی صاحب پہ جو ان کا الیگیشن تھا، پھر 4 حلقوں کے لیے انہوں نے جس طریقے سے پارلیمنٹ کے اوپر اور جس طرح انہوں نے ایک پوری میڈیا کیمپین انہوں نے شروع کی، تو آپ یقین کریں جتنا 150 دن گالیاں دی گئی نواز شریف اور زرداری صاحب کو، تو ابلیس بھی جو ہے وہ جیلس ہو رہا تھا کہ یار یہ اتنا تو میں برا کوئی نہیں جتنا جناب سے یہ مشہور ہو گئے ہیں۔ اور اس وقت جو ہے وہ فرعون اور جتنے بھی پرانے دور کے یہ ہٹلر وغیرہ جو تھے وہ بڑے مدھم پڑ گئے تھے، اور اس قدر جو ہے وہ پروپیگنڈا اور جو ہے نا وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوئی ان دا فارم آف ابیوزز یا اس کے علاوہ ایلیگیشنز یا بہت ساری اس طرح کا جو ہے نا وہ ایک کنٹینیوس سسٹم چلا جس میں میڈیا پورا انوالو تھا بھرپور طریقے سے، اور پاکستان میں اس کے اگینسٹ ہلکا سا بھی کوئی ایکشن لیا جاتا تھا تو جو مظلومیت کا ایک کارڈ ہے وہ بھی دوبارہ عیاں ہو جاتا تھا۔ تو اس کے مقابلے میں میاں صاحب جو ہیں وہ ہمارے بہت بڑے پھر لیڈر ہیں۔ تو دوستوں نواز شریف صاحب نے آپ نے دیکھا پھر اس کے بعد ایک بیانیہ کریٹ کیا مظلومیت کا کہ کیسے ان کے ساتھ ان کی صاحبزادی کے ساتھ ایک بہت زبردست جو ہے وہ سلوک کیا جا رہا ہے برے طریقے سے بائی دی ملٹری، بائی دی اسٹیبلشمنٹ، بائی دی گورنمنٹ آف عمران خان، اور انہوں نے اس کے بعد اس کو کیپٹلائز کیا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں جو بائی الیکشنز ہو رہے تھے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں، اس میں میاں صاحب جو ہیں وہ بڑے زبردست طریقے سے اس کو فائدہ حاصل کر رہے تھے، اور انہوں نے پھر یہ جو نیریٹو کریٹ کیا اس سے وہ کافی زیادہ ان کی ہائپ کریٹ ہو گئی، اور پی ٹی آئی جو تھی وہ بہت زیادہ نیچے جا رہی تھی۔ لیکن اگر آپ دیکھیں جو سائفر کا معاملہ ہمارا شروع ہوا تو خان صاحب نے پھر جب دیکھا کہ اب یہ نیریٹو تو میاں صاحب لے گئے تھے، اب اس سے کوئی ہم نے بڑی بات کرنی ہے، تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے وہ پھر امریکہ کو جانا وہ چھیڑ دیا۔ انہوں نے کہا جی لو جی میرے یہ خلاف، تو جتنا بڑا ظالم ہوئے گا اتنی مظلومیت جو ہے وہ ہٹ ہوتی ہے۔ تو اس بیانیے نے پھر لالا مچا دیا اور پورا پاکستان اس کے پیچھے لگ گیا۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو تجربہ ہے اس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے۔ نواز شریف صاحب پرانے پولیٹیشین ہیں، انہوں نے ایک مرتبہ جناب صاحب امریکہ گیا، انہوں نے کہا میرا مقابلے خلائی مخلوق سے ہے۔ مسلم لیگ نون کا مقابلہ نہ زرداری کے ساتھ ہے نہ عمران خان کے ساتھ ہے، ہمارا مقابلہ تو ایک خلائی مخلوق کے ساتھ ہے۔ تو دوستوں خلائی مخلوق سے بڑا ظالم ہم نے تلاش کرنا ہے۔ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی ہمارا یہ سجیشن ہے ان کو جتنا مرضی اس سے آپ کو لگتا ہے کوئی تگڑا ظالم ہو سکتا ہے تو اس کے ساتھ آپ اپنا پیچھا ڈالیں اور اس میں جا کے ٹکر ماریں، تو آپ جو ہے نا پھر ایک مظلومیت کی داستان بنائیں اور لوگوں کے ووٹ حاصل کریں۔ اور یہ جو تماشا ہے پاکستان میں یہ چلتا رہے گا، اس میں جو ہے وہ نقصان عوام کا ہی ہوئے گا، ہمارے وقت کا نقصان ہے۔ پولیٹیکل پارٹیز جو ہوتی ہیں وہ ملک میں اسٹیبلٹی کنسنسس پیدا کرنے کے لیے ہوتی ہیں، کیوس اور انسٹیبلٹی پیدا کرنے کے لیے نہیں ہوتی ہیں۔ پولیٹیشین بائی ڈیفینیشن ہی اس پرسن کو کہتے ہیں جو اپنے اپوزٹ نظریے کو، اپنے اپوزٹ سکن کو، اپنے اپوزٹ لنگوسٹک کو، اپنے اپوزٹ ریلیجن کو، ہر قسم کے انسان کے ساتھ بیٹھ کر ریزالو کر سکے جو بھی میٹرز ایٹ ہینڈ ہیں، یعنی کہ وہ ٹیبل کے اوپر جو ہے نا اس کی کمیونیکیشن جو ہے وہ اتنی زبردست ہو کہ وہ معاشرے کے اندر انارکی نہ پیدا ہونے دے، جبکہ ہمارے پولیٹیشین سکون نہیں پیدا ہونے دیتے۔ سکون اگر پیدا ہونے لگتا ہے تو جناب صاحب یہ خود ہی کسی ایسی چیز میں ٹکر مار دیتے ہیں جو ہلکی سی نہیں پھر چوٹ لگتی ہے، اس سے یہ مظلوم بن جاتے ہیں اور ہر وقت انریسٹ ہو رہی ہے۔ انہوں نے کھیل بنا لیا، بالکل بچوں والی کوئی گیم، مذاق لگ رہا ہے تو بالکل ہی، اور یہ سلسلہ اب رکنا چاہیے۔ اس میں سفر لوگ کر رہے ہیں، عوام کر رہے ہیں، اور ہمارے مستقبل داؤ پہ لگ گئے ہیں۔ پاکستان میں ایک وکٹم سنڈروم، ایک عجیب سی بیماری لاحق ہو گئی ہے لوگوں کو کہ جو یہ ہے نا ہر وقت ہمیں یہ لٹ گیا، ہمیں زرداری کھا گیا، ہمیں عمران خان کھا گیا، پتہ نہیں کون سی ہماری ملیں چاہ رہی تھی جب پری پارٹیشن جو سی یہ کھا گئے ہیں۔ پاکستان انڈیا اگر پرانے حالات دیکھیں تو یہ بہتر ہو رہے ہیں، پروگرس کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آگے پروگرس کرتے رہیں گے۔ تو یہ مظلومیت کے بیانیے سے ہٹ کے ہمیں طاقت کا، پروگرس کا اور اچھی امید کا بیانیہ دلانا ہوگا پاکستان میں، اور انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے گا۔ پاکستان زندہ باد۔